तुर्खम सरहद गैर कानूनी अफगानियों की बेदखली के लिए खुल गई। दो तरफा तिजारत बदस्तूर बंद। तुर्खम सरहदी गुजरगाह गैर कानूनी रिहाइश पजीर अफगान शहरियों की बेदखली के लिए 20 रोज बाद खोल दी गई। डिप्टी कमिश्नर बिलाल शाहिद ने कहा, सैकड़ों अफगान पनाह गजीन अपने वतन जाने के लिए तुर्खम सरहद पहुंच गए। इमिग्रेशन अमला जरूरी कार्रवाई के बाद उन्हें अफगानिस्तान जाने की इजाजत दे रहा है। 11 अक्टूबर को हर किस्म की आमदोरफ्त के लिए बंद की गई थी। सीज फायर जो है जब तक कोई इसका रिजल्ट नहीं निकलता, ताकि ये खून रेजी जो है इसका कुछ अदबाब हो सके, आया कि एक मॉनिटरिंग और वेरिफिकेशन का जो सिस्टम जो है, एक मैकेनिज्म जो है, वो इस मुआहदे की जो भी इसकी फाइनल सूरत शक्ल निकलेगी, उसको मॉनिटर करने के लिए एक वेरिफिकेशन सिस्टम जो है इन प्लेस किया जाएगा। अफगान सरजमीन से दरअंदाजी मुकम्मल बंद होनी चाहिए। दहशतगर्दी पर पाकिस्तान अपने मौक़िफ़ से पीछे नहीं हटेगा। कलअदम TTP हो या BLA हो, दहशतगर्दी बर्दाश्त नहीं करेंगे। वज़ीर दिफा ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, दहशतगर्दी रोके बगैर दो हमसायों के ताल्लुकात में बेहतरी की गुंजाइश नहीं। तालिबान दहशतगर्दों की पुश्त पनाही रोकें और पाकिस्तान में अमन की जमानत दें, वरना जहां जरूरत हुई ताकत इस्तेमाल करेंगे। बातचीत उनसे होती है जिनके साथ जो बातचीत में यकीन रखते हैं, ऐसे नहीं होता। सो आई प्रे फॉर आवर लीडरशिप एंड आवर सोल्जर्स एंड दोज हु आर एंगेज्ड एट बॉर्डर्स। पूरी कौम उनके लिए दुआ गो है। हम ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब जो वहाँ पे डायलॉग में बैठे हैं, उनके और उनके साथ जो उनके वहाँ पर लोग मौजूद हैं अफ़गानिस्तान से काउंटर पार्ट, हम समझते हैं कि अल्लाह करे कि ये नतीजा खेज़ मुज़ाकरात हों। दहशतगर्दों से कोई बात नहीं होनी चाहिए। पाकिस्तान किसी मुल्क की प्रॉक्सी को तस्लीम नहीं करेगा। बातचीत पर यकीन रखने वालों से ही बात होती है। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान ने कहा कि भारत के साथ पुरअमन हमसायों की तरह रहने को तैयार हैं। भारत इस अमन की ख्वाहिश को कमजोरी समझेगा तो ये उसकी गलत फहमी होगी। वज़ीर आज़म की जानिब से वज़ीर आला KP को मुज़ाकरात की दावत खुशाइंद है। अगर बातचीत का रास्ता ना खुला तो मुल्क को नुकसान पहुँचने का इम्कान है। KP में अमन आएगा तो खुशहाली आएगी, सियाह आएंगे। खैबर पख्तूनख्वा को वफाक की सपोर्ट की जरूरत है। मैं कच्चे का डाकू नहीं जो किसी को यरगमाल बना सकता हूँ। कुछ खबरों में सनसनी भी होनी चाहिए। सूबे में अमन अमान तरजीह होनी चाहिए। सूबे की बेहतरी के लिए बातचीत करने को तैयार हैं। सूबे की हुक्मरान जमात भी संजीदा रवैया अपनाए। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी की मीडिया से गुफ्तगू। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ से जर्मन पार्लियामेंट की रुख दुरियात रुख नकबावर की मुलाकात। मरियम नवाज ने जर्मन पार्लियामेंट की रुकन का पुरतपाक और पुरखलूस खैर मकदम किया। मुलाकात में दो तरफा ताल्लुकात, पार्लिमानी ताउन, विमेन एम्पावरमेंट, तालीम, माहौलियात और क्लीन एनर्जी के मंसूबों पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आला मरियम नवाज की जर्मनी की फ्रेडरिक एबर्ट फाउंडेशन की 100वीं सालगिरह पर मुबारकबाद। पाकिस्तान में 35 साल खिदमत को सराहा। आइंदा 15 रोज के लिए पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा। पेट्रोल ₹2.43 फी लीटर महंगा। नई कीमत ₹265.45 फी लीटर मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल की कीमत फी लीटर ₹3.02 इजाफा। नई कीमत ₹278.44 हो गई। ओगरा ज़राए के मुताबिक मट्टी का तेल ₹3.34 फी लीटर महंगा हुआ। नई कीमत ₹185.05 फी लीटर मुकर्रर। लाइट डीजल ₹1.22 महंगा हो गया। वज़ारत ख़ज़ाना ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में स्मोक का राज। लाहौर और गुजरांवाला समेत दीगर शहर बदस्तूर बदतरीन स्मोक की लपेट में। पाकिस्तान में गुजरांवाला सबसे आलूदा तरीन शहर बन गया। AQI 521 रिकॉर्ड। लाहौर की फिजा भी इंतहाई आलूदा तरीन। एयर क्वालिटी इंडेक्स 351 हो गया। फैसलाबाद में AQI 275, मुल्तान में 273 रिकॉर्ड। तिबी माहिरीन की शहरियों को मास्क का इस्तेमाल यकीनी बनाने की हिदायत।
آلودگی پھیلانے والے افراد کے خلاف کریک ڈاؤن جاری۔ پاکستان کی شان گلگت بلتستان۔ ڈوگرا راج سے آزادی کا دن آج منایا جا رہا ہے۔ 1 نومبر 1947 گلگت بلتستان کے غیور عوام کی عظیم جدوجہد کا دن۔ گلگت کے عوام کی جدوجہد پاکستان کے ساتھ الحاق کے لیے تھی۔ گلگت اسکاؤٹس مقامی جانبازوں نے اعلان جنگ کر کے مہاراجہ کے کنٹرول کو ختم کیا۔ گلگت کی فضاؤں میں پہلی بار پاکستانی پرچم لہرایا گیا۔ 14 اگست 1948 کو تقریباً 1 سالہ جدوجہد کے بعد گلگت بلتستان کو بھی بھارت سے آزاد کرایا گیا۔ اگر کسی شہری کی جان کو خطرہ ہو تو اسے پولیس پروٹیکشن کا حق ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے ڈسٹرکٹ انٹیلیجنس کمیٹی کا شہری کو سیکیورٹی نہ دینے کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا۔ عدالت نے آئی جی پنجاب کو درخواست گزار کو فوری طور پر پولیس پروٹیکشن دینے کا حکم دے دیا۔ جسٹس امجد رفیق نے شہری سیف علی کی درخواست پر 10 صفحات پر مشتمل فیصلہ جاری کر دیا۔ فیصلے کے مطابق آئین میں شہریوں کے جان و مال کا تحفظ مشروط نہیں بلکہ اسے ہر قیمت پر بچانا ہے۔ پنجاب بار کونسل کے الیکشن 2025-2030 کا میدان سج گیا۔ پنجاب بار کونسل کے انتخابات میں پولنگ کا عمل جاری۔ پروفیشنل گروپ اور انڈیپینڈنٹ گروپ کے حمایت یافتہ امیدواروں میں کانٹے دار مقابلہ۔ پولنگ شام 5 بجے تک جاری رہے گی۔ لاہور ہائی کورٹ میں ووٹنگ کے لیے 52 پولنگ سٹیشنز قائم۔ صوبے بھر سے 1,32,300 وکلا ووٹرز نئی قیادت منتخب کر رہے ہیں۔ ایڈوکیٹ جنرل پنجاب امجد پرویز بطور ریٹرننگ افسر فرائض انجام دے رہے ہیں۔ چینی صدر کے ساتھ واقعی بہت اچھی ملاقات ہوئی۔ بہت ساری چیزوں پر اتفاق ہوا۔ امریکی صدر ٹرمپ کا سوشل میڈیا پر پیغام، کہا چین نے سویابین، سورگم اور دیگر زرعی مصنوعات کی خریداری شروع کرنے کا اختیار دیا ہے، اسی لیے صدر شی جن کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ امریکہ اور چین نے نایاب زمین، معدنیات، میگنیٹ وغیرہ کو آزادانہ طور پر جاری رکھنے پر بھی اتفاق کیا ہے۔ پینیٹائل کا خاتمے کے لیے امریکہ کی مدد کریں گے، چینی صدر کی یقین دہانی۔ غزہ میں اسرائیلی فوج نے جنگ بندی معاہدے کی دھجیاں اڑا دی۔ اسرائیلی فوج نے آج پھر شمالی اور جنوبی غزہ میں فضائی حملے کیے۔ تازہ کارروائیوں میں مزید 3 فلسطینی شہید اور درجنوں زخمی ہو گئے۔ ترکیہ نے غزہ جنگ بندی معاہدے پر عمل درآمد نہ ہونے پر تشویش کا اظہار کیا۔ ترکیہ نے پیر کو غزہ سے متعلق اہم اجلاس بلا لیا۔ ترک وزیر خارجہ نے کہا مختلف ممالک کے وزراء خارجہ اجلاس میں شرکت کریں گے۔ شاہینوں نے پنڈی کا بدلہ لاہور میں لے لیا۔ پاکستان کی دوسرے T20 میچ میں جنوبی افریقہ کو 9 وکٹوں سے شکست۔ قومی ٹیم نے 111 رنز کا ہدف 14ویں اوور میں 1 وکٹ کے نقصان پر حاصل کر لیا۔ سیریز 1-1 سے برابر۔ قومی کھلاڑیوں کی بیٹنگ اور بالنگ میں بہترین کارکردگی۔ سائم ایوب کی 71 رنز کی شاندار اننگز۔ فہیم اشرف نے 23 رنز دے کر 4 وکٹیں لیں۔ 3 میچوں پر مشتمل سیریز کا آخری اور فیصلہ کن میچ آج کھیلا جائے گا۔ اور قومی بلے باز بابر اعظم نے T20 انٹرنیشنل میں تاریخ رقم کر دی۔ T20 انٹرنیشنل میں سب سے زیادہ رنز بنانے والے بلے باز بن گئے۔ بابر اعظم نے روہت شرما کے 4,231 رنز کا ریکارڈ توڑ دیا۔ T20 میں 4,232 رنز بنا کر دنیا کے کامیاب ترین بلے باز بن گئے۔ روہت شرما نے 4,231 رنز 159 میچز کھیل کر بنائے۔ ان کی رنز بنانے کی اوسط 32 رہی۔ بابر اعظم نے یہ اعزاز 130ویں T20 اور 122ویں اننگز میں حاصل کر لیا۔